बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी इंसान के पास अल्फाज बहुत होते हैं, दुआएं बहुत होती हैं, मगर दिल की कैफियत बयान करने के लिए कुछ समझ नहीं आता। ऐसे वक्त में एक बहुत ही मुख्तसर मगर अजीम जिक्र जुबान पर जारी कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये दरूद रहमत है, मुख्तसर है, आसान है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की मोहब्बत भरी याद दहानी है। तो मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो बड़ी इम्पोर्टेंट है और बहुत खासुल खास दरूद पाक, दरूद रहमत से मुतल्लिक है। इस वीडियो को अगर आपने मुकम्मल देख लिया ना, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि दरूद रहमत इतना खास दरूद पाक है, इतना बाबरकत दरूद पाक है और कितना ज़्यादा पढ़ा जाने वाला दरूद पाक है। और इस दरूद पाक के इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं और इतना ये मशहूर व मारूफ क्यों है, क्योंकि इतना ज़्यादा पढ़ा जाता है और आशिकाने रसूल इसको पढ़कर इससे कैसे कैसे और कितनी बरकत हासिल करते हैं। दरूद रहमत के वैसे तो बेशुमार बेनिफिट्स हैं, लेकिन एक खासुल खास फजीलत और बरकत ये है, अल्लाह पाक की रहमत की बारिश में नहाने का सबसे बड़ा वजीफा ये दरूद रहमत है कि जो इसकी कसरत करता है ना, उस पर बाकसरत अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है। जी हाँ, रवायत में आता है कि जो शख्स एक मर्तबा इस दरूद पाक को पढ़ेगा तो अल्लाह पाक उस पर रहमत के 70 दरवाजे खोल देगा। सुबहान अल्लाह। एक बात याद रखिएगा, हमारी लाइफ की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, टेंशन्स हैं, तकलीफें हैं, दुख हैं, दर्द हैं, गम हैं, बीमारियां हैं, आफतें हैं, बलाएं हैं, जो कुछ भी है ना, रिस्क की तंगी है, घरेलू नाचाकियां हैं, कर्ज के मामूलात हैं, रिश्तों की बंदिश के मामूलात हैं, बेऔलादियों के मामूलात हैं, किसी भी किस्म की टेंशन्स है ना, किसी भी किस्म की परेशानी है, हमारी तमाम प्रॉब्लम्स अल्लाह पाक की रहमतों की मोहताज हैं। हम पर अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है ना, तो फिर हमारी परेशानियां ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं, हमारी मुश्किलात आसान होना शुरू हो जाती हैं, हमारी हाजात पूरी होना शुरू हो जाती हैं। और ये दरूद रहमत की ये ख़ास बात है कि जो बंदा इसको कसरत से पढ़ता है ना, फिर उस पर बहुत ज़्यादा अल्लाह पाक की रहमतों का नज़ूल होता है। और हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं कि जो भी इस दरूद पाक को पढ़ेगा, एक ख़ास फ़ायदा उसे ये हासिल होगा कि उसके दिल में हजूर की मोहब्बत बढ़ती ही चली जाएगी, हजूर का इश्क उसके दिल में बढ़ता ही चला जाएगा और उसके साथ साथ दूसरे गुनाहों से नफरत नसीब होगी। सुबहान अल्लाह। और इस दरूद पाक का एक ख़ास फ़ायदा, बहुत बड़ा फ़ायदा वो ये है कि जो इस दरूद पाक का कसरत से विर्द करता है ना, वो ख्वाब में हजूर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से भी नवाजा जाता है। हमें भी होगी इंशाअल्लाह ताला, लेकिन गुनाहों से बचना होगा, अपनी आँखों को हराम देखने से बचाना होगा, अल्लाह पाक की नाफरमानी वाले कामों से बचना होगा और फिर उसके साथ साथ इखलास के साथ, तवज्जो से, खुशो-खुजू से, अदब व मोहब्बत के साथ दरूद रहमत पढ़ना होगा। इंशाअल्लाह ताला हम भी ज़रूर ज़ियारत से नवाजे जाएंगे। तो मोहतरम नाजरीन, इस दरूद पाक का एक और बड़ा फ़ायदा वो ये है कि जो इस दरूद पाक को कसरत से पढ़ता है ना, रिस्क की वसअत उससे बहुत ज़्यादा नसीब होती है। ये इस दरूद पाक की ख़ास बात है, क्योंकि अल्लाह पाक की बहुत रहमतों का नज़ूल होता है। एक शख्स था, एक बुजुर्ग की खिदमत में हाजिर हुआ, अर्ज किया, या सैयदी, रिस्क बहुत तंग हो गया है, फाकों में जिंदगी गुजर रही है, कर्ज में मुब्तला हूँ, जिंदगी आज़ाब बन चुकी, बड़ा परेशान हूँ, क्या करूँ? फरमाया कि दरूद रहमत क्यों नहीं पढ़ते, इस दरूद पाक को कसरत से क्यों नहीं पढ़ते? फरमाया, जाओ और कसरत से इस दरूद पाक का विर्द शुरू करो, अल्लाह पाक करम फरमाएगा, तुम्हें रिस्क की वसअत अता फरमाएगा। वो शख्स गया
اور جا کر اس نے درود رحمت کو توجہ کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا، کثرت کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اور پھر اسی شخص کا بیان ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے درود رحمت کی کثرت شروع کی ہے، اللہ پاک کی اتنی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے کہ رزق کی بہت زیادہ وسعت نصیب ہو گئی ہے، مجھے قرض سے بھی نجات نصیب ہو گئی، اللہ پاک نے میرے رزق کو بھی بڑھا دیا اور رزق کے ساتھ ساتھ میری زندگی میں سکون آ گیا ہے۔ تو یہ درود پاک رزق کی وسعت کے لیے بھی بڑا بہترین درود پاک ہے، اور یہ درود پاک فتوحات کے لیے بھی بڑا بہترین درود پاک ہے۔ جو شخص چاہتا ہے نا کہ دنیا کے ہر قدم پر کامیابی اور کامرانی اس کے قدم چومے، وہ کامیاب ترین انسان بن جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ درود رحمت پڑھے۔ ایک مرتبہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اگر میں اپنی دعا کا بڑا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کے لیے مخصوص کر دوں تو کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے خوشخبری دی کہ اگر وہ اپنی دعا کے وقت درود کو زیادہ دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو کافی کر دے گا اور اس کے گناہ معاف فرمائے گا۔ یہ ہمیں ایک بہت خوبصورت سبق دیتا ہے۔ جب دل پریشان ہو، جب دعا کے الفاظ نہ ملیں، جب زندگی کے راستے مشکل محسوس ہوں، تو درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے۔ تو محترم ناظرین، اس لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ جو بھی درود رحمت پڑھے نا تو اس کے ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اضافہ بھی ضرور کرے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم فرقان حمید میں ہمیں درود پاک کے ساتھ ساتھ سلام بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھیجنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ تو درود رحمت یہ درود ہے جو اس کو پڑھے گا تو اللہ پاک کے ایک حکم پر اس کا عمل ہو جائے گا، لیکن جو دوسرا حکم، تاکیدی حکم، وہ جب آپ سلام پڑھیں گے تو پورا ہوگا۔ اور پھر جب کسی نے پڑھا صلی اللہ علی محمد تو یہ ایک درود ہوا، پھر جب کوئی پڑھے گا ساتھ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو یہ 2 درودوں کا مجموعہ ہو جائے گا۔ اور بالخصوص جنہوں نے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک اپنی زندگی میں پڑھنے کی نیت کی ہے نا، وہ اس درود پاک کو پڑھیں، وہ 2 ان درودوں کو پڑھیں۔ 1 مرتبہ پڑھیں گے، 2 درود آپ کے شمار ہوں گے، اور مختصر، شارٹ اور بڑے ہی بینیفٹس والے یہ درود پاک ہیں۔ آپ کا بہت جلد 1 کروڑ مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو محترم ناظرین، اگر یہ بات آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے عزیزوں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور سعدیہ عاطف وائس چینل کو سبسکرائب کر کے اس خوبصورت سفر میں ہمارے ساتھ شامل رہیے، اور کمنٹ میں صرف محبت سے لکھ دیجئے صلی اللہ علی محمد۔ ممکن ہے آپ کا ایک کمنٹ کسی دوسرے شخص کو بھی درود پڑھنے کی ترغیب دے دے۔ تو دعا ہے اللہ کریم سے کہ یا اللہ ہمارے دلوں کو اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت سے بھر دے۔ یا اللہ ہماری زبانوں کو کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ کریم، جو شخص اس ویڈیو کو سن رہا ہے اس کی جائز پریشانیاں دور فرما، اس کے گھر میں سکون، رحمت، برکت اور خیر عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اور ہمیں دنیا اور آخرت میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور سنت پر قائم رکھ، آمین یا رب العالمین۔ تو ایک بار محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔